बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मैं हूँ अब्दुस्सलाम और आप देख रहे हैं सलाम एजुकेशन। जैसा कि आप जानते हैं हमारी जो है बहरीनी अरबी की जो शीट्स हैं हर हफ्ते हम अपलोड करते हैं, इस पर एक्सप्लेन करते हैं उसको। आज जो है ये जो शीट है ये शीट नंबर 4 है, बहरीनी स्पोकन अरबी की शीट नंबर 4 है। और इसका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं कंप्लीट, ताकि जो है आप इसका प्रिंट निकाल सके कभी ज़रूरत पड़े तो है। तो ये चाहे तो देखिएगा, इसको हम छोटा सा कर देते हैं इसको। देखिएगा, स्क्रीनशॉट लीजिए इसका पहले। बहरहाल डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डालेंगे इंशाल्लाह पीडीएफ का। कोशिश करेंगे कि आप जो है इसको डाउनलोड भी कर सकें। इसका पीडीएफ का लिंक डालेंगे इंशाल्लाह आपके लिए इसको। अच्छा, सब देखते हैं। ये बहरीनी अरबी की शीट नंबर 4 है। और जैसा कि आप इससे पहले हमने बताया हुआ है कि बहरीनी अरबी जो है ना, सिर्फ बहरीन की अरबी नहीं है ये, लेकिन ये इस ख़ास बहरीन के अंदर ये लहजा या डायलेक्ट या एक्सेंट बोला जाता है। लेकिन ओवरऑल जो है ये पूरे गल्फ़ में ये अरबिक चलती है। मैंने चेक किया है इसको, मैंने ऑब्ज़र्व किया हुआ है टीवी पर। टीवी वगैरह जो पैनल डिस्कशन होते हैं, बातचीत होती है, सारे लहजे मैंने देखा तो मुझे पता चला है, महसूस किया हुआ है कि ये जो है ना ओमान के अंदर भी तकरीबन यही लहजा चलता है, और कुवैत में भी यही लहजा चलता है, यूएई के अंदर भी तकरीबन यही लहजा चलता है, सऊदीया में भी ये लहजा चलता है, सऊदीया के कुछ इलाक़ों में। तो बहरहाल ओवरऑल हम इसको बहरीनी अरबिक तो कहते हैं, लेकिन हम ये गल्फ़ अरबी भी कह सकते हैं इसको। तो जो लोग ओमान में या यूएई में या कुवैत में या कतर में या सऊदीया में, सब इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। हमारे जो इस फ्रेजेस हैं, जो सेंटेंस है, जो जुमले हैं, उनको याद करें आप और उनको इस्तेमाल करने की कोशिश करें, तो इंशाल्लाह आप जहाँ कहीं भी हैं इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। न सिर्फ वो लोग जो बहरीन में हैं, बल्कि वो सभी हजरात जो पूरे गल्फ़ के अंदर काम करते हैं या रहते हैं, हमारी इस अरबी से फ़ायदा उठा सकते हैं। देखते इसके अंदर आज की जो बहरीनी अरबी का जो पेज है हमारा, उसके अंदर अहम चीज़ें हैं, उसको देखिए, इंशाल्लाह फ़ायदा उठाएंगे, कुछ ना कुछ नई चीज़ें आपको मिलेंगी इंशाल्लाह। सबसे पहले हमें कहना होगा, जैसे तुम या आप कहते हैं, है ना, मैं कहता हूँ, तो उसके लिए हम इंशाल्लाह बाद में बताएंगे कि भाई मैं कहना होगा तो उसके लिए क्या है, और वो सब बहुत सारी जो शक्लें बनती हैं। अभी ये हमारे पास जो है ना, तुम या आप के लिए कहेंगे कि मर्द से अगर कहा जाए कि भी तुम, मर्द से कहा जाए कि तुम या आप, तो उसको कहेंगे अंत। अंत ये स्टैंडर्ड जो अरबिक है, ये वही लफ्ज़ है जो हम मदीना अरबिक में पढ़ते हैं कि अंत, है ना, अंत। अंत का मतलब तुम। लेकिन जब हम बातचीत में जब ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो अंत नहीं कहते, आखिर में जो है ना खामोशी, सकता, साइलेंस होता है उसमें, तो कहते हैं अंत। अंत, अंत का मतलब तुम। लेकिन यही बात जो है ना, मर्द के बजाय औरत से कही जाए ये बात तुम, तो औरत से कही जाए ये बात तो अंत नहीं कहेंगे फिर। जैसे कि हम मदीना अरबी में पढ़ते हैं अंत और अंती, मर्द से अंता, और मर्द के लिए अंता, औरत के लिए अंती, ताकि नीचे ज़ेर कसरा। लेकिन स्पोकन जो लहजा है इनका, उसके अंदर औरत को अंत नहीं कहते हैं, ये इंतई। क्या कहते हैं ये? इंतई। तो मर्द को कहेंगे अंत, अंत, और औरत से कहेंगे या औरत के लिए कहेंगे इंतई, इंतई। ये देखिए, हमने इंग्लिश में भी इसको जो है ना ट्रांसलिट्रेशन किया हुआ है इसका, ताकि जो लोग अरबिक की रीडिंग नहीं कर सकते हैं उनके लिए हमने ये कर दिया हुआ है। मुमकिन है, तवक्को है कि जो है ना मुफीद होगी उनके लिए भी। अंत मर्द या मेल से कहेंगे, मेल से कहेंगे यू, तो कहेंगे अंत, अंत, अंत। और फीमेल या औरत या लेडी, उनसे कहेंगे इंताई, इंताई, इंताई। ये देखिए दोबारा सुनिए, इंताई, इस तरह कहते हैं। तो लहजे को पकड़ना ज़रूरी है, गौर से सुना करें इसको, और वैसा ही जो है ना याद रखें। अंत,
مرد کے لیے انت، عورت کے لیے انتائی، انتائی۔ اب اس کے چند فریز یا جملے یا سینٹینسز دیکھ لیتے ہم تاکہ آپ کو بات جو ہے نا پوری طرح سمجھ میں آ جائے۔ دیکھیں کہیں کہ بھی اگر کہنا ہوگا کہ بھی تم ہوشیار ہو، تم چالاک ہو، تو اس کو کہیں گے ہم جو ہے نا چالاک یا ہوشیار یا اسمارٹ یا انٹیلیجنٹ، اس کے لیے لفظ یہ لوگ استعمال کرتے ہیں اسپوکن عربک میں انت شاطر، شاطر کہتے ہیں اس کو۔ ہوشیار یا انٹیلیجنٹ کو کیا کہتے ہیں؟ شاطر۔ اردو والا شاطر الگ ہے، کننگ کے معنی میں آتا ہے وہ، لیکن یہ کننگ والا نہیں ہے۔ کننگ کے لیے لوگ عیار استعمال کرتے ہیں، تو بعد میں بتائیں کبھی یہ۔ تو سب سے پہلے یاد رکھیے تم ہوشیار ہو، تم چالاک ہو، تم ذہین ہو، تم انٹیلیجنٹ ہو، تم اسمارٹ ہو، یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ لفظ کور کرتا ہے۔ انت شاطر، انت شاطر، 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 انت شاطر۔ طا کی آواز نکالنا ضروری ہے۔ یہاں پر دیکھیے طا، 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 تا نہیں ہے، شاطر نہیں کہیں گے۔ شاطر کہیں گے تو وہ تا کی آواز نکلے گی وہ تو، لیکن یہ تا نہیں ہے، طا ہے، یہ تو طا ہے، یہ تو طا ہے۔ شاطر، شاطر، ہے نا۔ تو ہم نے اس سے پہلے بتایا ہوا ہے کہ حرفوں پر حرفوں کی جو آواز ہے اس پر توجہ کرنا بہت ضروری ہے۔ جو لیٹرز ہے عربی کے جو لیٹرز ہیں ان کی ان کا جو ساؤنڈ ہے، ان کا جو تلفظ ہے، ان کا جو پروننسیشن ہے، اس پر توجہ کرنا، اس پر خصوصی جو ہے نا اٹینشن دینا بہت ضروری ہے۔ تو طا جو ہے نا اس کی آواز جو ہے وہی نکلتی ہے۔ زبان ہمارے جو اوپر کے جو دو دانت ہیں کہ نہیں، ہمارے اوپر کے جو سامنے کے جو دو دانت ہیں اس کے اوپر کا جو حصہ ہے، جڑ جس کو ہم کہتے ہیں، روٹ، وہاں سے نکلتی ہے، اور یہ زبان کی جو نوک ہے وہ پہنچتی ہے وہاں۔ شاطر، طر، دیکھیے ٹچ کیجیے آپ اپنی زبان، جو ٹپ آف دا ٹنگ ہے، زبان کی جو نوک ہے وہ ہمارے سامنے کے جو دو دانت ہیں بڑے، اس کو ثنایا کہتے ہیں، اس کو سامنے کے جو دانت ہے اس کی جڑ کو ٹچ ہوتے ہیں یہ، تب یہ آواز نکلے گی آپ سے۔ تو کہیں شاطر، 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 ہے نا۔ انت شاطر، تو تلفظ اگر صحیح ہوگا تو قرآن بھی صحیح پڑھیں گے انشاءاللہ آپ، یا عربی کی کوئی بھی کتاب پڑھیں گے تو کریکٹ پڑھیں گے، پھر تو اردو اسٹائل میں نہیں پڑھیں گے آپ۔ تو انت شاطر نہیں کہیں، انت شاطر، انت شاطر، انت شاطر۔ یہی بات عورت سے کہنی ہو کہ تم انٹیلیجنٹ ہو، تم اسمارٹ ہو، تم ہوشیار ہو، تو انتائی شاطرہ، انتائی شاطرہ، انتائی شاطرہ، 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 تا تا تا، شاطرہ، انتائی شاطرہ۔ دیکھیے ایک بات اور اس میں سیکھ لیجئے چلتے چلتے، جب کسی لفظ کو فیمینن میں کنورٹ کرنا ہو، کوئی بھی لفظ ہے جو کہ ایڈجیکٹیو ٹائپ کا کوئی ورڈ ہو، صفت کے لیے استعمال ہو رہا ہو وہ لفظ کسی عورت کے مرد کے لیے، تو اس کو فیمیل میں کنورٹ کرنا ہو، فیمینن میں کنورٹ کرنا ہو، یا مونس میں کنورٹ کرنا ہو، تو آخر میں جو ہے نا یہ گول تا لگا دیتے ہیں، تا مربوطہ کہتے ہیں اس کو۔ یہ دیکھیے گا، یہ جو آخر میں گول تا نظر آ رہی ہے نا، اس کو گول تا کہتے ہیں ہم اردو زبان میں، تا مربوطہ کہا جاتا ہے اس کو۔ تو یہ جو ہے نا یہ تا بڑھا دینے سے جو ہے نا لفظ فیمینن میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ تو شاطر سے شاطرہ، جب آپ خاموش رہیں گے تو ہاں کی آواز نکالیں گے، لیکن لکھی جائے گی یہ تا، ایسی گول تا، دو نقطے، دو ڈاٹ کے ساتھ میں، شاطرہ، شاطرہ۔ جیسے کہ ہم ڈاکٹر کو کہتے ہیں طبیب، ڈاکٹر کو کیا کہتے ہیں ہم عربی میں؟ طبیب، طبیب۔ لیکن فیمیل ڈاکٹر ہو تو اس کو کیا کہیں گے پھر؟ تو یہی فارمولہ ہے وہاں پر، اخیر میں جو ہے نا طبیب کے اخیر میں جو ہے نا ایسی گول تا لگا دیں گے، تا مربوطہ لگا دیں گے، ڈاٹ والی تا، ہے نا۔ تو وہ طبیبہ ہو جائے گا، طبیب، طبیبہ، طبیب، طبیبہ۔ دیکھیے آخر میں جو ہے نا ہاں کی آواز نکالیں گے لیکن اس کو بولتے وقت۔ تو کوئی بھی لفظ اس ٹائپ کا جس کے اندر جو ہے نا ایڈجیکٹیو ہو، کسی کو ڈسکرپشن ہو، کسی کی کوئی جو ہے نا گڈنس بیڈنس ہو، صفت ہو کسی کی، تو یہ جو ہے نا کنورٹ ہو جاتا ہے تا لگانے سے، فیمینن کنورٹ ہو جاتا ہے وہ لفظ۔ مہندس، انجینئر کو عربی میں کیا کہتے ہیں ہم؟ مہندس، مہندس۔ لیکن فیمینن ہو، فیمیل انجینئر ہو تو اس کو مہندس نہیں کہیں گے، تب تو ہم کیا کہیں گے؟ ہم مہندسہ، مہندسہ، مہندسہ۔ سارے الفاظ جو ہے نا کبھی جو ہے نا ایک شیٹ میں سارے الفاظ جمع کر دیں گے آپ کے لیے۔
تو یہ بس سرسری طور پر آپ کو بتانا چاہ رہا تھا میں کہ یہ سارے الفاظ جو ہے نا مسکولین سے فیمینین میں کنورٹ کرنا ہو یا مذکر سے مؤنث میں کنورٹ کرنا ہو تو آخر میں آخر میں تا مربوطہ لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم آگے بڑھتے ہیں تاکہ جو ہے نا بات دوسری طرف نہ جائے. یہ دیکھیے تو اس کا ترجمہ ہوگا انت شاطر یا انتہی شاطرہ. انت شاطر انتہی شاطرہ، تم ہوشیار ہو، تم چالاک ہو. اس کا انگلش کا ٹرانسلیشن دیکھ لیتے ہیں، ٹرانسلیٹریشن اینڈ ٹرانسلیشن، تاکہ جو عربی نہیں ریڈ کر پاتے ہیں وہ اس سے سمجھ لیں. دیکھیے گا ہم نے جو بات اردو عربی میں سمجھائی ہے وہ انگلش میں بھی لکھی ہم نے. انت شاطر، دیکھیے ٹی کے اندر طا کی آواز نہیں نکال سکتا لیکن کوئی، لیکن ہمارے وائس کو آپ جو ہے نا پراپرلی جو ہے اس کو وہ کریں، گراسپ کریں، ہمارا جو پروننسیشن ہے اس کو پکڑیں آپ. تو انت شاطر، انت شاطر، انت شاطر. فیمیل یا فیمنن، انتئی شاطرہ، انتئی شاطرہ. یو آر اسمارٹ یا یو آر انٹیلیجنٹ کے معنی میں آئے گا. یہ ہم نے ترجمہ بھی دے دیا، ٹرانسلیشن بھی دے دیا. وہ نمبر 3 کا سینٹنس دیکھتے ہیں اب ہم. کسی سے کہنا ہوگا، اچھا یہ دیکھیے گا شاطر ہم نے کہا نا، شاطر کا مطلب اسمارٹ، انٹیلیجنٹ، ہوشیار. لیکن اگر شاطر کا اپوزٹ کیا آئے گا پھر؟ اسٹوپڈ، بیوقوف، احمق. تو شاطر کا اپوزٹ کیا آتا ہے پھر؟ غبی. شاطر کا اپوزٹ آئے گا پھر کیا؟ غبی. غبی. تو کسی سے کہنا ہوگا تم بیوقوف ہو، تم احمق ہو، تم اسٹوپڈ ہو، تو ہم کہیں گے انت غبی، انت غبی، انت غبی، تم دیکھیے غین کی آواز کو جو ہے نا حلق، ہم نے بتایا تھا کہ حلق سے کچھ آوازیں نکلتی ہیں. حلق کے ڈفرینٹ اسپاٹ ہے. ایک تو جو ہے نا حلق کا بالکل بیچوں بیچ کا حصہ ہے، ایک تھوڑا سا حلق کے اوپر ہے، تھوڑا حلق کے نیچے. تو بہت سارے حروف کی جو ہے نا آواز وہیں سے نکلتی ہے، حلق سے. تو بہرحال ہا، خا، عین اور غین. ہا، خا، اس کے پہلے بھی ہم نے بتایا تھا کہ آپ ڈائری میں لکھ کر رکھیں ان حرفوں کو، اور ان کی آواز کہاں سے نکلتی ہے وہ بھی اس کو لکھ کے رکھیں ڈائری میں، کہ ان حروف کی یا ان لیٹرز کی جو آواز ہے، ساؤنڈ ہے، وہ حلق سے نکلتا ہے. کون کون سے حروف ہیں، وہ کون سے لیٹرز ہیں؟ ہا، خا، عین، غین. یہ سارے حلق سے نکلتے ہیں، تھروٹ سے نکلتے ہیں. حلق، تھروٹ، تھروٹ سے نکلتے ہیں یہ ساری آوازیں. تو انت غبی، غبی، انت غبی، غبی، انت غبی، غبی. تو یہ دیکھیے گا یہ آواز گبی نہیں کہنا ہے اس کو، گبی نہیں، غبی، غبی، غبی. انت غبی، انت غبی. اگر آپ صحیح تلفظ نہیں نکالیں گے تو پھر عرب حضرات جو ہے نا آپ کیا بولنا چاہ رہے ہیں وہ سمجھ نہیں پائیں گے، آپ کا میسج جو ہے نا کنوے نہیں ہو پائے گا. تو انت غبی. لیکن یہی بات جو ہے نا اگر عورت سے کہنی ہو یہی بات، تو ہم نے آپ کو فارمولا بتا دیا ہے اوپر کہ کسی بھی مسکولین جو ورڈ ہے، جو مذکر لفظ ہے، اس کے آخر میں گول تا لگا دیتے ہیں ہم، تا مربوطہ لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ لفظ جو ہے نا مؤنث میں تبدیل ہو جاتا ہے، وہ جو ورڈ ہے فیمنین کنورٹ ہو جاتا ہے. تو غبی کے آخر میں تا لگا دیں گے ہم مربوطہ، تا مربوطہ یا گولتا لگا دیں گے، تو پڑھیں گے ہم اس کو غبیہ. غبی سے کیا پڑھیں گے ہم؟ دیکھیے دونوں کا شیپ دیکھیے، انت غبی، اور غبی کے آخر میں تا لگا دیے تو غبیہ. لیکن ہاں کی آواز نکالیں گے ہم بولتے وقت، انتئی غبیہ، انتئی غبیہ. انت غبی، انت غبی، انتئی غبیہ، انتئی غبیہ. یہ دیکھیے گا انتئی غبیہ، تم احمق ہو، یو آر اسٹوپڈ، تم بیوقوف ہو، تم احمق ہو. اس کو انگلش میں دیکھ لیتے ہیں ہم، تاکہ جو بھائی یہ بہن عربی میں نہیں پڑھ پاتے وہ انگلش میں دیکھ لے اس کو. تو کہیں گے انت غبی. دیکھیے جی ایچ کے ساتھ ہم نے لکھا ہے، اسی لیے جی اے بی آئی نہیں لکھا ہم نے، غبی، اسی لیے ہم نے جو ہے نا انڈر اسکور لگایا ہوا تاکہ آپ بریک کریں وہاں پر. انت غبی، غبی، انت غبی، انتئی غبیہ، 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 انتئی غبیہ. یو آر اسٹوپڈ. یہ دیکھیے اس کا ٹرانسلیشن ہو گیا. اب نمبر 4 کے جملے پہ دیکھ لیتے تاکہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. انت اور انتئی، اور دیکھیے ہم نے 2 لفظ بتائے آپ کو اس میں، انت، انتئی.
अंत, इंतई, इन सब का इस्तेमाल लेकिन हमने 4-6 जुमले आपके लिए डाल दिए हुए हैं ताकि आपको बहुत सारे अल्फाज भी मिल जाए इसमें। तो अंत, अब हम कहना होगा कि तुम काम में तेज़ हो, यू आर वेरी फास्ट इन वर्क या इन एनीथिंग, किसी भी काम में किसी भी चीज़ में तुम तेज़ हो, तो कहेंगे अंत सरीअ, सरीअ, सरीअ। देखिए आयन, आयन हलक से निकलती है इसकी आवाज़, हमने बताया था ना अभी ऊपर कि भी हा, खा, आयन, गैन सारे हलक से निकलते। लिखिए और उसको जो है ना आवाज़ को बराबर वहीं से निकालिएगा हलक से, ताकि जो है ना लफ्ज़ सही तलफ़ुज़ हो, लफ्ज़ की आवाज़ सही निकले आपकी। तो अंत सरीअ, अंत सरीअ, अंत सरीअ, ठीक है। तो आइन की आवाज़ निकालना होगा आपको। तो अंत सरीअ का मतलब यू आर फास्ट, तुम काम में बहुत तेज़ हो। अंत सरीअ, तुम काम में तेज़ हो। अब हमने वो फार्मूला बताया था आपको कि भी मेल से फीमेल में कन्वर्ट करना हो किसी भी एडजेक्टिव टाइप के वर्ड को, कोई भी सिफत वाला लफ्ज़ हो, उसको मेल को फीमेल में या मस्कुलिन को फेमिनिन में या मुज़क्कर को मुअन्नस में कन्वर्ट करना हो तो हमने आपको फार्मूला बताया हुआ है। वो फार्मूला याद रखिए, डायरी में भी लिख कर रखिए उसको। किसी भी मुज़क्कर लफ्ज़ को मुअन्नस में तब्दील करना हो तो आखिर में गोलता लगा देते हैं, बहुत सारे लफ्ज़ जो है ना ऐसी कन्वर्ट हो जाते, जैसे तबीब से तबीबा और मुहंदिस से मुहंदिसा। इसी तरह अब ये देखिए अंत सरी, तुम जो है ना तेज़ हो। अब ये सरी को मुअन्नस में कन्वर्ट करना हो तो आप क्या करेंगे, वही गोलता लगा देंगे। तो उसकी शक्ल कैसे बनेगी, ये देखिए कैसे शक्ल बन रही है इसकी। सरी के आखिर में हमने जो है ना ता लगा दिया मरबूता, तो सरी आह, हा की आवाज़ निकालना फिर उसको। तो अंत सरी, इन तय सरी आह, इन तय। अब वो इन तय तो अपनी जगह पर बाकी रहेगा मुअन्नस के लिए, ठीक है। तो इन तय सरी आह, इन तय सरी आह, इन तय सरी आह। दोबारा देखिएगा इसको, अंत सरी, अंत सरी, अंत सरी, अंत सरी, इंतई सरीअह, इंतई सरीअह, सरीअह, सरीअ, सरीअह, तुम काम में तेज़ हो। अब इसको इंग्लिश में देख लीजिए ताकि आपको लिख लिया, चाहे तो डायरी में लिख लिया करें, हम इसलिए इसको डिस्प्ले करते हैं ताकि आपको जो है ना डायरी में लिख डालें इसको। तो अंत सरीअ, अंत सरीअ, इंतई सरीअह, इंतई सरीअह, यू आर फास्ट, यू आर फास्ट। अच्छा, अब सरी का अपोजिट क्या होता है फिर? अब ये देखिएगा, हमने ऊपर बताया था आपको कि शातिर एक लफ्ज़ है कि शातिर, तो शातिर का अपोजिट हमने बताया कि गबी। शातिर का गबी का अपोजिट क्या है, गबी, और शातिरा का अपोजिट क्या है, गबिया। ये दोनों अपोजिट हो गए एक दूसरे के। फिर एक लफ्ज़ अभी हमने पढ़ा सरी, फास्ट, तो फिर सरी का अपोजिट क्या होगा फिर? तो नीचे हमने डाला हुआ इसका जुमला, सरी का अपोजिट होगा बती। बती का मतलब सुस्त, स्लो, तुम काम में सुस्त हो, स्लो हो, तो कहेंगे अंत बती, अंत बती, अंत बती, बती, बती। देखिए ये ता है यहाँ पर भी, ता अभी हमने ऊपर बताया आपको कि ता की आवाज़ कहाँ से निकलती है। ता की आवाज़ वही है, सामने के जो बड़े दांत हैं, सनाया जिसको हम कहते हैं, उसकी जड़ जो है ना, ये हमारी ज़ुबान की जो नोक है वहाँ जाकर लगती है। हमारे जो दो दांत है सामने के, उसकी जड़ पर ऊपर की साइड में, है ना, नीचे का हिस्सा नहीं, वो तो किनारा हो जाएगा, वो तो जड़ में लगेगी, तो तो निकलेगा वहाँ से, तो की आवाज़। तो अंत बती नहीं कहेंगे, बती, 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 अंत बती, अंत बती। जुबान की नोक को लेकर जाइए, सामने के दोनों दांतों की जड़ में लगाइए तो आवाज़ निकल जाएगी। उसके बाद जो है ना बती, तो सरिये का अपोजिट क्या आ गया फिर, बती। अच्छा, बती का जो मुअन्नस या फेमिनिन क्या होगा फिर, वही फार्मूला, हाँ, ता मरबूता लगा देंगे तो बती से बती, ये देखिए कैसा बनेगा वो लफ्ज़। तो अंत बती, इंतई बतीअह, इंतई बतीअह, इंतई बतीअह, अंत बती, इंतई बतीअह, अंत बती, इंतई बतीअह, तुम काम में सुस्त हो। इसी को इंग्लिश में हमने लिख दिया हुआ है ताकि जो साथ सिर्फ इंग्लिश जानते हैं वो ये देख लें। अंत बती, देखिए यहाँ टी है लेकिन तो की आवाज़ निकालना है आपको। अंत
بطی انتئی بطیئہ انت بطی انتئی بطیئہ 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 ٹی نہیں پڑھنا اب ہم اس کو ٹی ای اے ٹی نہیں بطی طی طی بطیئہ یو آر سلو. اب یہ جو ہے نا اور ایک لفظ ہمارا ایک جملہ اور ہے باقی تاکہ جو ہے نا آپ کے پاس کچھ الفاظ جمع ہو جائے. اس لیے ہم نے اصل مقصد آپ کو بتانا تھا کہ انت اور انتئی سمجھانا تھا مجھے آپ کو کہ اسپوکن عربی میں جو ہے نا تم کو کیا کہتے ہیں ہم. تو تم کو مرد کو کہیں گے انت، عورت سے کہیں گے انتئی. لیکن ہم نے چاہا کہ اس کے ساتھ میں بہت سارے الفاظ آپ کو بتا دیں یا بہت سارے سینٹینس فریز ڈال دیں تاکہ آپ جو ہے نا ان کا استعمال کر سکیں یا کوئی آپ کے خلاف استعمال کرے تو آپ اس کو سمجھ سکیں کہ وہ آپ کے بارے میں کیا کامنٹ کر رہا ہے. تو یہ دیکھیے گا آخری کا جملہ ہے ہمارے پاس انت چذاب انت چذاب. اب آپ پوچھیں گے کہ بھی عربی میں تو چ نہیں نکلتی ہے، تو ہم نے پہلے اس سے پہلے بھی بتایا ہوا ہے آپ کو کہ بے شک عربی میں چا نہیں ہے لیکن بحرینی لہجے میں چا پائی جاتی ہے. چا کا ساؤنڈ ان کے پاس ہے، یہ بولتے ہیں اسپوکن جو عربی ہند کی اس میں بولتے ہیں یہ بحرینی اسٹائل میں. تو اصل میں یہ کاف کو یہ ہم نے یہ فارمولا آپ کو اس کے پہلے بتایا ہوا ہے کہ چھوٹی کاف کو جو ہے نا چ میں چینج کر دیتے ہیں. کتاب والی کاف جو ہے نا کتاب کے اندر جو کاف ہے اس کاف کو چ میں چینج کرتے ہیں. تو یہ اصل میں کذاب ہے. یہ لفظ کیا ہے؟ کذب. کذاب کذاب کا مطلب جھوٹا ہوتا ہے، لیکن اس کو کذاب بولنے کے بجائے چذاب بولتے ہیں. یہ انت چذاب، تم جھوٹے ہو. یو آر اے لائر، یو آر اے لائر. انت چذاب انت چذاب. اب یہ دیکھیں چذاب نہیں کہنا، چذاب نہیں، چذاب. یہ دیکھیں دال کی آواز بھی وہیں سے نکل رہی ہے. کہاں سے؟ وہ جو سامنے کے جو دو بڑے دانت ہیں نا، اب یہ اس کی نوک سے نکل رہی، نیچے کا جو حصہ ہے سامنے کے جو دو دانت ہیں وہاں جا کر ٹچ ہو رہی. نیچے کی جو حصہ ہے اس کا ہماری زبان کی نوک وہاں جا کے ٹچ ہو رہی ہے. ٹپ آف دا ٹنگ، ٹپ آف دا ٹنگ. زبان کی جو نوک ہے سامنے کے جو دو دانت ہیں وہ سامنے کے دونوں دانتوں کی کا جو کنارہ ہے نیچے نچلا حصہ ہے وہاں جا کے ٹچ ہو رہی ہے، تب یہ جو ہے نا زال کی ساؤنڈ نکلے گی، ہے نا. تو انت چذاب چذاب چذاب. اس کو چز نہیں کہنا، چز نہیں، چز چز. تو زبان کی نوک کو لے جا کر ٹچ کیجئے کہاں پر؟ سامنے کے دونوں دانتوں کے کنارے پہ نیچے کی طرف. آپ ہم تھوڑی سی آپ شروع میں اس لیے محنت کرنا ہے آپ پر آوازوں پر کہ آپ کو تلفظ صحیح آ جائے لفظوں کا. تو کسی دن جو ہے نا اس کا بھی ویڈیو بنا دیں گے، سارے حروف آپ کے سامنے ڈسپلے کریں گے اور ان کا سارا ساؤنڈ جو ہے نا آپ کو دکھا دیں گے تاکہ جو ہے نا ایک الگ سے ویڈیو صرف ساؤنڈ کا بن جائے آپ کے لیے ریفرنس کے لیے انشاءاللہ انشاءاللہ. تو انت چذاب انت چذاب، لیکن کذاب ہے وہ، ہے نا. اور قرآن جب آپ جو ہے نا حرفوں کا تلفظ صحیح سمجھ لیں گے تو جب آپ قرآن پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس میں غلطی نہیں ہوگی. آپ قرآن پڑھتے ہیں مثلا ارأیت الذی یکذب بالدین، دیکھیے وہاں پر بھی ذال آیا ہوا ہے. کذب لفظ کذاب اور کاذب استعمال ہوا ہے وہاں پر بھی. یکذب یہی لفظ ہے، کذب جھوٹ. لیکن اردو والے جو حضرات ہیں وہ ایسے پڑھتے ہیں ارأیت الذی یکذب بالدین، یہ غلط ہے. یہ تو یہ صحیح ہے. اردو والے کیا پڑھتے ہیں؟ ارأیت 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 نہیں، ارأیت، را کو پر پڑھنا چاہیے وہاں پر. ارأیت ارأیت. اور یکذب بولتے ہیں، یکذب نہیں، وہ تو زا کی آواز ہوگی، ذال کی آواز ہے. یکذب وہی زبان کے نوک اوپر کے دونوں دانتوں کے کناروں کو ٹچ کرنا ہے. ارأیت الذی، الذی دیکھیے الذی سب لوگ پڑھتے ہیں اردو میں ارأیت الذی، لذی نہیں لذی. یہی وہ ذال ہے، یہی وہ ذال ہے جو اگر آپ کی ذال صحیح ہو جائے تو قرآن کے بہت ساری چیزیں جو ہے نا آپ کی انشاءاللہ صحیح ہو جائے گی. تو انت چذاب انت چذاب انت چذاب. اب وہی فارمولا چذاب کا فیمیل یا فیمنین کیسے کنورٹ کریں گے آپ؟ فارمولا آپ کو بتایا میں نے. تو اس کے آخر میں با کے آخر میں گولتا ٹچ کر دیں گے تو چذاب سے کیا بنے گا آپ بتائیے خود ہی مائنڈ میں سوچئے. ہاں چذابہ بننا چاہیے. اگر آپ نے ایسے ہی سوچا ہے تو صحیح سوچا ہے، ادروائز غلط ہے. تو انت چذاب انت چذاب. اور اس کا فیمنن انتئی چذابہ انتئی چذابہ انتئی چذابہ. تم جھوٹے ہو، تم جھوٹی ہو. تو تم جھوٹے ہو انت
कज़्ज़ाब, तुम झूठी हो, इंतई कज़्ज़ाबा, इंतई कज़्ज़ाबा, इंतई कज़्ज़ाबा। बहरहाल आप किसी को बोलना नहीं है ये, लेकिन अगर आपको कोई बोले तो आपको समझना ज़रूरी है ना कि वो आपको क्या बोल रहा है। तो हम ये इसलिए बताए जा रहे हैं कि ऐसा नहीं कि आप इस्तेमाल करें किसी के ख़िलाफ़। ये कुछ कुछ जुमले इसलिए सीखना पड़ता है कि कोई आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहा है तो आप समझ लें कि वो क्या बोल रहा है आपके अगेंस्ट में या आपके फेवर में। तो हम सारी चीज़ों को कभी कभी बताना ज़रूरी होता है, अच्छे बुरी चीज़ें सारी बताना पड़ता है ना। बुरे अल्फाज है वो इसलिए सीखना पड़ता है कि आप इस्तेमाल ना करें किसी के ख़िलाफ़, कोई आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल करे तो आप उसको समझ सके। ठीक है, तो अंत चद्दाब, इंत चद्दाबा, इंत चद्दाबा। इंग्लिश में देखते हैं इस लफ्ज़ को, और इसी पे थोड़ी 1-2 सेकंड में इंशाल्लाह हमारा वीडियो ख़त्म करते हैं। अंत चद्दाब, चद्दाब, चद्दाब। देखिए जैड है वहाँ, तो आप चज़्ज़ाब नहीं कहेंगे, जी नहीं, री, ये अरबी में है ये तो हमारा। तो अंत चज़्ज़ाब, इंतई चज़्ज़ाबा, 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 यू आर ए लायर, यू आर ए लायर। तो ये हमारी वीडियो ख़त्म हुई, और इंशाल्लाह उम्मीद है और तवक्को है कि आपके लिए ये वीडियो जो है ना मुफीद साबित होगी। इंशाल्लाह आप लोग जो है ना चीज़ों को समझें और याद रखें, और बेहतर है कि आप एक डायरी बनाएं और डायरी में नोट करें और चीज़ों को याद रखें। इंशाल्लाह अभी चंद वीडियो हमें 5-10 जमा हो जाएंगे हमारे पास, और फिर अगले तो फिर जो है ना हमने जो पिछले वीडियो में जो बताया है उसका क्वेश्चन आपसे जो है ना एक वीडियो में करेंगे। सिर्फ आपसे कहेंगे उर्दू कि भी इसकी अरबी बताइए आप लोग। मसलन अब जो है ना हफ्ते अशरे के बाद अब एक वीडियो बनाएंगे हम, उसमें पूछेंगे कि इसके पहले की जो वीडियोज़ में हमने बताया था आपको, तो उसकी अरबी आप बताइए। हम डिस्प्ले करेंगे सिर्फ उर्दू, लेकिन आप अरबी बताइए उसकी, और हम पूछेंगे मसलन इसको छुपा देंगे, हम सिर्फ इतना पूछेंगे आपसे कि तुम काम में सुस्त हो, इसको बहरीनी स्टाइल में कैसे बोलेंगे आप बताइए। तो हम सिर्फ ऐसा डिस्प्ले करेंगे अपने वीडियो में, और आपको जो है ना खुद जो है ना सुनकर उसका आंसर करना है, उसको आपको जवाब देना है कि तुम काम में सुस्त हो बहरीनी स्टाइल में आप कैसे कहेंगे। तो आपको कहना होगा, अगर नहीं कहेंगे तो इसका मतलब आपको याद नहीं हुआ है, तो फिर हम आपको रिपीट कर देंगे वहाँ पर कि तुम काम में सुस्त हो, उसको कहेंगे कि अंत बती, इंतई बती आ। तो अगर आपने ऐसे ही जुमला कहा तो करेक्ट याद हुआ, नहीं हुआ याद हुआ तो हम आपको उसी टाइम बता देंगे यहीं पर ऐसा डिस्प्ले में, ताकि आपको याद हो जाए। तो ये रिवीजन के तौर पर इंशाल्लाह, रिवीजन या टेस्ट या प्रैक्टिस जो भी कहें आप इसको, तो रिवीजन वाला एक वीडियो सेम शीट्स का जो है ना इंशाल्लाह कुछ टाइम के बाद, हफ्ते अशरे के बाद इंशाल्लाह रिवीजन या टेस्ट या प्रैक्टिस के तौर पर आप क्वेश्चन सिर्फ जो है डालेंगे हम, उसमें आपसे पूछेंगे, आप जवाब दीजिए, और थोड़ा सा पॉज करेंगे हम आपके लिए, और फिर आपको जो है ना जवाब देंगे, ताकि अगर आपने सही जवाब दिया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं जवाब दिया तो सुनकर जो है ना अपना करेक्शन कीजिएगा। उम्मीद, और आपके कोई कमेंट हो इस पर, या कोई सजेशन हो, या कोई ऐसी चीज़ हो कि जो आप समझते हो कि भाई कुछ चीज़ें, तो जो भी ज़रूरत महसूस करते हो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जो है ना लाजिमन जो है ना एंटर करें, कमेंट के अंदर हमें ख़बर कर दें कि आप क्या चाहते हैं मज़ीद। इंशाल्लाह हमारे पास जो मुनासिब या जो बेहतर चीज़ है आपके लिए हम बनाते रहेंगे इंशाल्लाह। आपको कोई ख़ास ज़रूरत हो, आपके अपने पास कोई जुमले हों जो जानना चाहते हों, या आप कुछ सजेशन हो, तो आप उसको हमें जो है ना इस पर ज़रूर ज़िक्र कर दें कमेंट के अंदर, ताकि हमारे लिए जो है ना एक वो गाइडलाइन हो जाए, या एक जो है ना हमारे लिए एडवाइस हो जाए। इंशाल्लाह उस पर अमल किया जाएगा इंशाल्लाह। इसी पे इक्तफ़ा करते हैं इंशाल्लाह। तो हम सरसरी तौर पर एक नज़र डालते हैं, तो हमने कितने अल्फाज सीखे ये देखते हैं हम शीट नंबर 4 में बहरीनी अरबी की। 2 लफ्ज़ तो बुनियादी तौर पर हमने सीखा हुआ है, एक अंत, और दूसरा बताइए अंत के बाद इंतई, इंतई। अच्छा, उसके बाद जो है ना और कितने ना, एक लफ्ज़ सीखा है शातिर, स्मार्ट के लिए क्या लफ्ज़ सीखा है हमने, होशियार के लिए लफ्ज़ सीखा है शातिर, और उसका फेमिनिन या मुअन्नस है शातिरा, शातिर, शातिरा। अच्छा, शातिर और शातिरा का अपोजिट क्या बताया हमने, बताइए, जहन में सोचिए, शातिर या शातिरा का अपोजिट, पास देते हैं थोड़ा सा। हाँ, शातिर या शातिरा का, शातिर का अपोजिट क्या है, गबी, गबी, गबी। और शातिरा का अपोजिट क्या है, शातिरा का, शातिरा, गबिया, गबिया, गबिया। तो 2 लफ्ज़ सीखा हमने, शातिर और गबी, उसका शातिरा, गबिया फीमेल। फिर एक और लफ्ज़ सीखा हमने सरीर, सरीर का मतलब फास्ट,
बहुत तेज़। उसका फेमिनिन है सरीआ, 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 सरी, सरी। अच्छा बताइए फिर सरी का अपोजिट क्या बताया था हमने, याद है आपको? सोचिए, हम पॉज देते हैं 1 सेकंड के लिए। सरी का अपोजिट, हाँ सरी का अपोजिट है बती। सरी का अपोजिट क्या है? बती, बती। सरी आह, बती आह, सरी आह, बती, बती आह। ये देखिएगा 2 अपोजिट और हो गए। और एक आखिरी का लफ्ज़ बताया था हमने चद्दाब, झूठा, चद्दाब। इसका मुअन्नस या फेमिनिन क्या है बताइए? चद्दाब का। पॉज के साथ आपको देते हैं मौका। चज़ाबा, चज़ाबा, चज़ाबा। 1 सेकंड में। और आपको जो है ना चलते चलते आप 1 सेकंड में जो है ना आप इसको प्रोनाउंस कीजिए, आप अपने तौर पर प्रोनाउंस कीजिए इस लफ्ज़ को 1 मरतबा माइंड में अपने। पॉज देकर मैं आपको बताता हूँ आपने क्या किया, आप माइंड में रखिए आप अपने कि आपने कैसे प्रोनाउंस किया इसको, फिर मैं आपको प्रोनाउंस करके बताता हूँ। शातिर, शातिर, शातिर। इसको प्रोनाउंस कीजिए, इसको प्रोनाउंस कीजिए आप अपने माइंड में। पॉज देता हूँ मैं। शातिरा, शातिरा, शातिरा। अच्छा इस लफ्ज़ को जो है ना प्रोनाउंस कीजिए आप। पॉज देता हूँ मैं आपको, फिर मैं बताता हूँ। गबी, गबी, गबी। इसको प्रोनाउंस कीजिए आप पॉज के साथ में। पॉज देता हूँ आपके लिए। गबिया, गबिया, गबिया। अच्छा ये देखिए, इसको प्रोनाउंस कीजिए आप। पॉज दे रहा हूँ थोड़ी देर के लिए, 1 सेकंड के लिए। सरीअ, सरीअ, सरीअ। इसको प्रोनाउंस कीजिए। सरीअ, सरीअ, सरीअ। इसको प्रोनाउंस कीजिए। बती, बती, बती। इसको प्रोनाउंस कीजिए। बतीअह, बतीअह, बतीअह। और ये आखिरी लफ्ज़ है, इसको प्रोनाउंस कीजिए और अब इसी पे इक्तफ़ा करेंगे इंशाअल्लाह। दुआ करते हैं फिर इंशाअल्लाह। चज़ाब, चज़ाब, चज़ाब। ज़ुबान की नोक, ऊपर के दोनों दांत जो सामने के हैं उनके नोक, उनके किनारे से नीचे वाला जो किनारा है, निचला हिस्सा, उसको टच कीजिए। चज़ाब। और इसको फिर आखिरी में प्रोनाउंस करके दिखा दे, अपने माइंड में प्रोनाउंस कर लें इसको, करेक्शन हो जाएगा आपका। चज़ाबा, चज़ाबा, चज़ाबा। तो इसी पे इक्तफ़ा करते हैं हम, और इंशाअल्लाह अगले वीडियो में मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। जो इंशाअल्लाह कल या परसों जो है ना फिर नया एक वीडियो डालेंगे, ताकि जो है ना हफ्ते के अंदर 2 वीडियो आप तक पहुंच जाओ। कोशिश करते हैं इंशाअल्लाह मदीना अरबी का भी जो है ना इंशाअल्लाह थोड़ी सी फुर्सत मिल जाए तो आपके लिए इसी अंदाज़ के जो है ना आपको बना कर देते हैं। इसी पे इक्तफ़ा करते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।